वेलकम बैक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज अहम दौरे पर सऊदी अरब रवाना होंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और आला सतह वफ़द भी उनके साथ होगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन अंदराबी ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बताया, वज़ीर आज़म और सऊदी वली अहद दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर तफसीली तबादला ख़याल करेंगे। खलीज में कशीदा सूरत हाल के तनाज़ुर में वज़ीर आज़म का दौरा गैर मामूली अहमियत का हामिल है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है जंग के खात्मे के लिए वो ईरान से मुआहदा करने का ख्वाह हैं, क्योंकि वो लोगों को मारना नहीं चाहते हैं। लास वेगस में रैली से खिताब में सदर ट्रंप ने कहा, ईरान के साथ बातचीत जारी है, पहली तरजीह सिफारती हल है और उम्मीद है कि आबना हरमुज़ को जल्द खोल दिया जाएगा। उन्होंने एक बार फिर वाज़ेह किया, ईरान को किसी सूरत एटमी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। We were set for the biggest attack of any attacker. We've hit them very hard for the last few months, but we were all set for the biggest attack since World War II. And they called me and they said, "Please don't do it. Let's talk." And then they said, "We never said that. Iran cannot have a nuclear weapon." ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है, रहबर मौज़म मुश्तबा ख़ामनाई से राबता इस वक्त बहुत मुश्किल है। हुकूमती उमूर चलाने के लिए उनसे राबता ज़रूरी है, लेकिन मौजूदा हालात में यह आसान नहीं रहा। सरकारी टीवी पर नशर होने वाले एक इंटरव्यू में पज़ेश्कियान का कहना है, मुश्तबा ख़ामनाई सिर्फ माहिरीन की राय सुनते और उसी बुनियाद पर फैसले करते हैं। नए सुप्रीम लीडर ने ईरान को मुत्तहिद और मजबूत बनाया हुआ है। दुश्मन नहीं चाहता कोई भी काबिल शख्स ईरान में कायदाना किरदार अदा करे। उन्होंने मज़ीद कहा, अमेरिका समझता था जंग और पाबंदियों के ज़रिए शाम की तरह ईरान में भी हुकूमत का तख्ता उलट दिया जाएगा, मगर उसे नाकामी हुई। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस कहते हैं, ईरान में एक हल्का मुज़ाकरात का ख्वाहिशमंद है, जबकि सख्त गिर हल्का जंग जारी रखना चाहता है। फॉक्स न्यूज़ से इंटरव्यू में उनका ये भी कहना था, ईरान से कशीदगी और महाजराई में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, लेकिन यकीन है सब कुछ अमरीकी अवाम के हक में होगा। Are extraordinarily difficult people. They have a fractured system. So there are people within their system who want the war to be over. There are also people within their system who are crazy radicals who want the war to continue. Our job is to navigate through that and get the best outcome for the American people, but for the President of the United States as well. If they want to make me own the effort to try to bring this war to a successful conclusion, I'm happy to let them make me own it. I am absolutely trying to do that. But to your point, that sometimes requires one step forward, two steps back, then three steps forward and one step back. I can certainly understand the American people are maybe looking at this and they say, well, it seems like we're making progress and then it seems like we're not. अमरीकी सदर ट्रंप ने वज़ीर जंग पीट हेगसेथ से हथियारों की कमी पर जवाब तलब कर लिया। वाशिंगटन पोस्ट ने ज़राए के हवाले से बताया, सदर ट्रंप ने पीट हेगसेथ से वजाहत तलब की कि तवील फासले तक मार करने वाले गाइडेड मिसाइलों और फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम के इंटरसेप्टर समेत अहम हथियारों की किल्लत अब तक दूर क्यों नहीं की जा सकी, जबकि वो समझ रहे थे कि यह मसला हल हो चुका है। अखबार ने मज़ीद बताया, असलहे की इसी कमी की वजह से सदर ट्रंप ने ईरान के खिलाफ बड़े हमले का फैसला मौखर किया। नए मुआहिदों के बावजूद पेट्रियट मिसाइल की तैयारी में 2 साल तक का वक्त लग सकता है। इजलास के दौरान वज़ीर जंग पीट हेगसेथ ने असलहे की कमी पर नायब वज़ीर दिफा स्टीफन फाइबनबर्ग को जिम्मेदार ठहरा दिया। हेगसेथ ने कहा, स्टीफन असलहा ज़खायर की हकीकी सूरत हाल से सदर ट्रंप को मुकम्मल तौर पर आगाह रखने में नाकाम रहे। यमन के हौसी बागियों ने खलीज दन में 2 सऊदी ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाने का दावा किया है। हौसी तर्जुमान के मुताबिक गुज़िश्ता माह से अब तक ये निशाना बनाए गए 8वीं और 9वें सऊदी ऑयल टैंकर्स हैं। तर्जुमान ने मजीद कहा, सऊदी अरब के खिलाफ बहरी नाकाबंदी जारी रखेंगे। सऊदी हुकाम ने ताहाल इन दावों पर कोई रद्द अमल नहीं दिया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का कहना है, हमास को गैर मुसल्लह करने से मुतालिक मुआहिदे का मुसवदा मुस्तरद कर दिया। यरूशलेम में तकरीब से खिताब में कहा, इसराइल के वजूद पर समझौता नहीं किया जा सकता। इसराइल इस वक्त तक गजा में अपनी मौजूदा फौजी पोजीशनों से पीछे नहीं हटेगा जब तक हमास मुकम्मल तौर पर अपने हथियार नहीं डाल देती। नेतन्याहू ने मजीद कहा, अमेरिका और ईरान के दरमियान किसी भी मुआहिदे की परवाह नहीं, हम बहरहाल उन पर हमला करेंगे, चाहे मुआहिदा हो या ना हो। हम अपनी सलामती और अपने मुस्तकबिल को यकीनी बनाने के लिए हर ज़रूरी इक़दाम उठाने के अज़्म पर कायम है। ज़रूरत पड़ी तो इसराइल तन्हा कार्रवाई करेगा।
اسرائیلی فوج نے جنوبی لبنان میں ہونے والے دھماکے میں 2 میجر کی ہلاکت کی تصدیق کی ہے۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے قصبہ مجدل زون میں دھماکہ خیز مواد پھٹنے سے 34 سال کا کمانڈر میجر ہارل بیرن سٹاک اور 33 سال کا سارجنٹ میجر تمیر واکنین ہلاک ہو گیا۔ دونوں اہلکاروں کا تعلق 55ویں پیراٹروپرز بریگیڈ سے تھا۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے ریزرو بریگیڈ کے اہلکار حزب اللہ کے انفراسٹرکچر کو تباہ کرنے کی غرض سے ایک عمارت میں داخل ہوئے تھے۔ اہلکاروں کے عمارت میں داخل ہوتے ہی زوردار دھماکہ ہوا، 4 اہلکار شدید زخمی بھی ہوئے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق اس واقعے کے بعد اسرائیلی فوج نے حزب اللہ کے خلاف دوبارہ حملے شروع کر دیے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے صدر کی جانب سے ججز تعیناتی سمری اب تک منظور نہ کرنے کے خلاف درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے ایڈوکیٹ لقمان ظفر کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار وکیل نے دلائل میں کہا جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ 20 اور 21 جولائی کو ہوئی جس میں سفارش کی گئی 15 دن گزر چکے ہیں۔ میری معلومات کے مطابق حکومت نوٹیفیکیشن کرنے لگی ہے، آپ اس حوالے سے معلومات منگوا لیں۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے پوچھا کیا صدر پاکستان کے خلاف یہ پٹیشن جاری ہو سکتی ہے؟ اس پر وکیل نے کہا صدر کی منظوری کے بعد وزارت قانون عمومی طور پر نوٹیفیکیشن جاری کرتی ہے، صدر کی منظوری کے بغیر وزارت قانون نوٹیفیکیشن جاری کر سکتی ہے۔ عدالت نے کہا آپ وہ فیصلہ بتائیں جس میں صدر کو ہدایات جاری کی گئی ہوں، نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی مجاز اتھارٹی کون سی ہے؟ وہ فیصلہ بتا دیں جس میں صدر کو اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے کی ہدایت کی گئی ہو۔ حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی، شہباز شریف ہی 5 سال وزیر اعظم رہیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی گفتگو، کہا نظام گزشتہ 80 سال سے تباہ ہے، میرا بیان چارج شیٹ نہیں، نظام کی خامیوں کی نشاندہی ہے۔ موجودہ نظام میں بھی ایف بی آر کی آمدن میں نمایاں اضافہ ہوا، جنگ جیتی، سفارتی محاذ پر کامیابیاں حاصل ہوئیں۔ نظام بالکل تباہ ہوا ہے، لیکن میں نے وہ نظام 80 سال کا تباہ ہونے کا کہا، اور میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ یہ 80 سال سے جو نظام ہے وہ تباہ ہے۔ میں نے گورنمنٹ کو بالکل چارج شیٹ نہیں کرنا، میں گورنمنٹ کرتا ہوں، میں اپنے آپ کو بالکل چارج شیٹ نہیں کروں گا۔ میں پرائم منسٹر صاحب سے صرف یہ ریکویسٹ کرنی ہے کہ تھرڈ پارٹی ایویلیویشن کرائیں، تمام منسٹریز کی پرفارمنس کو اس سے ایویلیویٹ کرائیں، اور جو رزلٹ ہے وہ پبلک کے سامنے ہونا چاہیے۔ اس میں بھی انہوں نے ایف بی آر کے اندر ریونیو کتنا بڑھا دیا، آپ نے وار جیت لی، ڈپلومیٹکلی آپ کدھر سے کدھر چلے گئے، اتنی ساری ریفارمز ہو گئی ہیں۔ لوگوں کی بڑی خواہش ہے اور رہے گی کہ کسی بھی طریقے سے میرے اور ان کے تعلقات خراب ہو جائے۔ حکومت کا مستقبل بالکل 5 سال پورے کریں گے، شہباز صاحب 5 سال پرائم منسٹر رہیں گے، یہ جو مرضی کر لیں۔ رہنما پیپلز پارٹی شرمیلا فاروقی کہتی ہیں محسن نقوی کا مشورہ بہت بڑی چارج شیٹ ہے، حکومت ہمیشہ ترقی کا دعویٰ کرتی ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ جو کہہ رہے ہیں وہ غلط بیانی ہے، حکومت کی پرفارمنس معیار سے کم تر ہے۔ سنا ہے کہ وزیر اعظم نے کہا ہے محسن نقوی کی باتوں کا جواب نہ دیں۔ یہ مشورہ یہ اگین ایک بہت بڑی چارج شیٹ ہے۔ یہ حکومت ہمیشہ کہتی رہی ہم تو عوام کو ڈیلیور کر رہے ہیں، ملک ترقی کی طرف جا رہا ہے، تو آپ کے تو خود اپنے سب سے طاقتور وزیر بیٹھ کے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ بھائی تھرڈ پارٹی آڈٹ کرا لو، جو آپ کہہ رہے ہیں اور جو آپ سنا رہے ہیں وہ تو غلط بیانی ہے۔ اس کا تو مطلب یہی ہوا نا صاف الفاظوں کے اندر۔ ہم نے سنا کہ وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ جی ان کی باتوں کا جواب نہ دیں، تو کہیں تو پردہ داری ہے۔ حکومت یہ جانتی ہے ان کی جو پرفارمنس جو ہے وہ بلو سٹینڈرڈ ہے۔ صدر صاحب کی ظاہری بات ہے مصروفیت تو ہیں، کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہیں وہ، جب بھی ایسی کوئی سمری جاتی ہے تو اس کے اوپر ڈیلیبریشن بھی ہوتی ہے اور ان کا ایک آئینی ٹائم ہوتا ہے، جس کرنے ہوں گے تو کر دیں گے، نہیں کرنے ہوں گے تو پھر آئین میں ایک دوسرا رستہ ہے۔ پیپلز پارٹی کے آئندہ اجلاس میں فیصلہ ہوگا کہ اپوزیشن میں بیٹھا جائے یا نہیں۔ اکثریت کی رائے ہے پیپلز پارٹی کو اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے۔ رہنما پیپلز پارٹی ندیم افضل چاند کی پروگرام خبر میں گفتگو، کہا مسلم لیگ نون کو بلاول بھٹو کے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کا جواب تو دینا پڑے گا۔ میں بیٹھیں گے تو ساری چیزیں چھوڑ کے بیٹھیں گے، کوئی یہ نہیں ہوتا کہ حکومت کے گورنر بھی آپ ہوں اور آپ ٹریجری بیٹھنے کا سوچ رہے ہیں۔ یہ پارٹی میٹنگ ہوگی تو انشاءاللہ اس معاملے میں اکثریت کی رائے تو یہی ہے کہ ہمیں اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے۔ اکثریت کی رائے پارٹی نے کرنا ہے۔ جو بلاول صاحب نے ٹروتھ کمیشن کی بات کی ہے اس کے اوپر ان کو جواب دینا پڑے گا۔
सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल ने बुशरा बीबी से इम्तियाजी या गैर मसावी सलूक की तरदीद कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा कराई गई रिपोर्ट में बताया उन्हें हर मंगल बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त है। बुशरा बीबी की कैद तन्हाई के एतराज़ात मफरूज़ों पर मबनी हैं। अडियाला जेल में बुशरा बीबी को कैद तन्हाई में नहीं रखा गया। हर मंगल बानी पीटीआई से मुलाकात की इजाज़त है। दीगर कैदियों की तरह कानून के मुताबिक कैद काट रही हैं। सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल ने रिपोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करा दी। रिपोर्ट के मुताबिक जेलों में कैद तन्हाई का निज़ाम अब खत्म हो चुका। बुशरा बीबी समेत किसी कैदी को भी कैद तन्हाई में नहीं रखा गया। साबिक वज़ीर आज़म की अहलिया होने की वजह से इजाफी सिक्योरिटी इंतजामात हैं। हिफाजत के पेश नज़र ख़वातीन कैदियों को उनके अहाते तक रसाई नहीं। वो मखसूस अहाते में आज़ादाना नक्लो हरकत और दिन भर घूम सकती हैं। रात को कमरा बंद किया जाता है। उनके पास बड़ा कमरा, अलग सहन और बावर्ची खाना है। 2 ख़वातीन वार्डर हर वक्त तैनात हैं जो मेन्यू के मुताबिक रोज़ाना 3 वक्त खाना तैयार करती हैं। रोज़मर्रा ज़रूरियात का ख्याल रखती हैं। खातून मेडिकल ऑफिसर रोज़ाना 2 मरतबा बुशरा बीबी का मुआयना करती हैं। तिब्बी अलामात का जायज़ा और खुराक चेक की जाती है। ज़रूरत पड़ने पर खुसूसी तिब्बी मुआयना भी किया जाता है। जेल अफसरान बाकायदगी से बुशरा बीबी से मुलाकात करते हैं। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी का 27 सितंबर को इस्लामाबाद की जानिब मार्च का ऐलान। पेशावर जलसे से खिताब में कहा बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को फैमिली और ज़ाती मौलिद से मिलने दिया जाए, मैरिज पर केस सुने जाएं। जितनी भी हमारे आईनी कानूनी जमहूरी थे वो हमने अपना लिए, लेकिन हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, हमारी सुनवाई नहीं हो रही। तो कौन सा रास्ता बचता है? कौन सा रास्ता बचता है? कौन सा रास्ता बचता है? अडियाला जेल 27 सितंबर को इस्लामाबाद का रुख करेंगे। पहला मुतालबा कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा के तमाम केसेस इंसाफ के साथ सुने जाएं। दूसरा मुतालबा कि इमरान खान साहब पर जो पाबंदियां लगी है, चाहे वो मुलाकातों पर है, चाहे उनके ज़ाती डॉक्टर्स पर है, चाहे वो उनकी वकला पर है, उनकी फैमिली, इनकी मुलाकातें खोली जाए जल्द अज जल्द। 27 सितंबर भूलना नहीं। 20 सितंबर तक पाकिस्तान आ जाओ, क्योंकि 27 सितंबर को कुछ होने वाला है। सुहेल आफरीदी की जानिब से 27 सितंबर को इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च की कॉल पर बानी पीटीआई की बहन अलीमा खानम शदीद बरहम हो गई। कहा ये लोग बानी पीटीआई को इंतजार करवा रहे हैं, हमें इस कॉल की समझ ही नहीं आई, मैंने जलसा नहीं देखा। सितंबर की डेट दी गई, इस पर क्या कहेंगे? इमरान खान को इंतजार करवा रहे हैं हमें तो खुद ही समझ आई। आपसे मैडम कोई मुशावरत नहीं की गई थी इस हवाले से? ठीक, वक्त ब्रेक का साथ रहिए। वेलकम बैक। रावलपिंडी के गुंजानाबाद इलाके में लापता होने वाली 6 साला हरीम की तलाश के लिए ऑपरेशन जारी है। बच्ची का वालिद AIY न्यूज़ से गुफ्तगू के दौरान नाबदीदा हो गया। बात करते हैं हमारे नुमाइंदे बाबर मलिक से इस हवाले से। जी बाबर। रावलपिंडी शहर के बीचों बीच मशहूर इलाका है ये लुंडा बाज़ार, जहाँ पे अफसोसनाक वाक़या हुआ है, जहाँ पे 6 साला हरीम जो है वो उस वक्त लापता हुई जब अपने वालिदैन के साथ हंसी खुशी निकली बाहर। इस मकाम पे जहाँ मैं मौजूद हूँ, यहाँ पे गाड़ी में सवार होने के लिए वालिद ने जब देखा कि बच्ची नहीं है तो उन्होंने इधर उधर तलाश किया। बच्ची के वालिद हमारे साथ मौजूद हैं। यहाँ इतना पानी था, ये नाला नज़र नहीं आ रहा था, हमें ये लग रहा था रोड है। बच्ची यहाँ खड़ी थी, वो शायद गली के चक्कर में इस साइड पे चली गई या नाले वाली साइड पे, उसको नहीं पता चला, अंधेरा था। बच्ची यहाँ मैंने खड़ी की है, मैं यहाँ से अपनी गाड़ी का स्टीयरिंग वाले साइड पे गया हूँ, लॉक खोला, वापस आया तो बच्ची पीछे तकरीबन 2:45 बज रहे थे। बच्ची उसके बाद मिली नहीं है। हमने सब कहीं ऐलान भी करवाया, पता भी करवाया, लोगों ने भी, इस महल्लेदार वालों ने तावन किया हमारे साथ, रात से हमारे साथ ढूंढ रहे हैं, यहाँ से समझ नहीं आई कहाँ गई है। वालिद गम से निडाल है, अगर वालदा से बात करें तो वो भी गम से निडाल है। टीमें सारे इदारों की लगी हुई हैं, बस मौजज़ा ही हो कि वो बच्ची किसी और जगह पे आ जाए, जीती जाती इस नाले में गिर के लापता ना हो। रेस्क्यू 1112 वासा मुतलका अदारे वो मुतरक हैं। मुल्क को बचाना और चलाना है तो किसी की ख्वाहिशात को दफन करना पड़ेगा। अब पाकिस्तान में वो सकत ही नहीं कि ख्वाहिशात का बोझ उठा सके। MQM पाकिस्तान के डिप्टी कन्वीनर और वफाकी वजीर मुस्तफ़ा कमाल की प्रोग्राम ऑन माई रडार में गुफ्तगू। पाकिस्तान में वो सकत ही नहीं है कि अब ख्वाहिशात का बोझ अपने कांधों पर उठाए। आज पाकिस्तान की सर्वाइवल का मसला हो गया है और उसका खमियाजा रियासत भुगत रही है। अब मुल्क उस दौराहे पे आ गया है कि 2 बातों में से एक बात का फैसला करे, या तो वो किसी की ख्वाहिश को कैरी फॉरवर्ड करे
یا پھر ملک بچانے کے عمل کو کیری فارورڈ کریں. ملک جو ہے وہ اگر بچنا ہے انشاءاللہ تعالی بچنا ہے اور چلنا ہے تو آپ کو کسی کی خواہشات کو دفن کرنا پڑے گا. نظام میں ہمارا وزیر اعلیٰ نہیں آ سکتا اور وزیر اعلیٰ کے پاس ہی سارے اختیارات ہیں. چلو بھئی ہم یہ بات مان لیں کہ وزیر اعلیٰ نہیں آ سکتا تو چلو بھئی میرے 90% جو ہے وہ روزمرہ کے مسائل وہ حل ہو رہے ہیں, وہ بھی نہیں ہو رہے. پانی کا انتظام بھی وزیر اعلیٰ کے پاس ہے, کچرا اٹھانے کا انتظام بھی وزیر اعلیٰ کے پاس ہے, بس کا, روڈ کا, بلڈنگ کنٹرول کا, سالڈ ویسٹ کا, سب اس کے پاس ہے. ملک میں نئے صوبے بننے چاہیے یا نہیں؟ مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر ARY نیوز کی پولنگ کیمپین. بیشتر پاکستانیوں نے نئے صوبوں کے حق میں ووٹ دیا. ARY نیوز کا سروے جاری ہے, رائے دینے میں دیر نہ لگائیں. پاکستان کی تعمیر و ترقی, مضبوط معیشت اور استحکام. عوام کی اکثریت کا ماننا ہے کہ ملک میں نئے صوبوں کا قیام ضروری ہو گیا ہے. ARY نیوز کی پولنگ کیمپین کے دوران فیس بک پر 98% پاکستانیوں نے نئے صوبوں کے حق میں ووٹ دیا, 2% نے اس کی مخالفت کی. انسٹاگرام پر 85% لوگوں نے نئے صوبوں کو ضروری قرار دیا, 14% لوگوں نے مخالفت کی. یوٹیوب پر بھی 78% لوگ نئے صوبوں کے حامی ہیں, 22% نے یہ تجویز رد کر دی. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر 69% پاکستانیوں نے نئے صوبوں کے حق میں ووٹ دیا, 25% نے مخالفت کی. واٹس ایپ پر 70% لوگ سمجھتے ہیں کہ نئے صوبے وطن عزیز کے لیے ناگزیر ہیں, 28% نے اس کی مخالفت کی. ٹی وی پر دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر 76% عوام نے نئے صوبوں کی اہمیت کو تسلیم کیا, 22% نے مخالفت کی. ARY نیوز کی پولنگ کیمپین جاری ہے. اگر آپ نئے صوبوں سے متعلق اپنی رائے دینے سے رہ گئے ہیں تو آپ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر جا کر ووٹ کر سکتے ہیں یا ٹی وی پر دیے گئے نمبر پر اپنی رائے ضرور دیں. اب تک اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.